अस्सलाम वालेकुम, यू आर वाचिंग दलील डिजिटल और मैं हूँ आपकी होस्ट नजदा। आज हम इस वीलॉग में बात करेंगे कि कैसे यूरोपियन यूनियन का जो स्टेटस है जीएसपी प्लस उसको सैबोटाज करने के लिए, रिवोक करने के लिए किस तरह की मनसूबाबंदी की जा रही है। अगर हम आज आपको इस वीलॉग में ये बताएं कि कैसे एक मुलाकात जो है वो सामने आ रही है जिसमें जो अहम किरदार हैं वो हैं आरिफ जाकिया, जुल्फ़ी बुखारी और बानी पीटीआई के जो बेटे हैं कासिम खान। अब ये मुलाकात हम महज इत्तेफाक तो कह नहीं सकते, क्योंकि उस मुलाकात के बाद जो एक पेशरफ्त आपके सामने हम रख रहे हैं कि कैसे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है आवाज़ उठाई जा रही है इंटरनेशनल फोरम के ऊपर, पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान का जो यूरोपियन यूनियन का स्टेटस है जीएसपी प्लस, उसको कैसे सैबोटाज करने की कोशिश की जा रही है। अब हम इससे पहले कि आपको बताएं ये मुलाकात कैसे हुई और इसके किरदार ने क्या क्या पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जहर उगला है, उससे पहले हम ये बताते हैं कि यूरोपियन यूनियन का जो ये जीएसपी प्लस स्टेटस है, ये पाकिस्तान को एक ऐसा ट्रेड रूट फराहम करता है जो पाकिस्तान को इख्तियार देता है कि वो यूरोपियन ममालिक में अपनी एक्सपोर्ट कर सकें। अब जब एक्सपोर्ट होती है तो पाकिस्तान डिफरेंट सेक्टर्स में एक्सपोर्ट करता है, चाहे वो मेडिकल सेक्टर है, चाहे वो इंडस्ट्रियल सेक्टर है, वो डिफरेंट टाइप ऑफ गुड्स हैं। जब पाकिस्तान एक्सपोर्ट करता है तो इस स्टेटस के जो एडवांटेज है वो ये है कि कोई भी मुल्क जब ये एक्सपोर्ट कर रहा होता है तो उसको लेस फ़ी या मिनिमम फ़ी अदा करनी पड़ती है, जिससे उस मुल्क को बोझ नहीं उठाना पड़ता टैक्सेस का जब वो एक्सपोर्ट कर रहा हो। अब ये भी बात बड़ी सच्ची है, जब एक्सपोर्ट हो रही होती है तो उस मुल्क की जो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो ज़्यादा होती हैं, और पाकिस्तान को जब से ये स्टेटस 2014 से मिला है और पाकिस्तान ने बड़ी ही मिकदार में यूरोपियन ममालिक में अपने एक्सपोर्ट की है, और पाकिस्तान ने अपने मुल्क में काफ़ी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी जो हैं वो पैदा की हैं हमारी नौजवान नस्ल जो है, ताकि वो इन इंडस्ट्रीज़ में काम कर सके और पाकिस्तान अपनी ट्रेड कर सके। बहरहाल अब हम बात करते हैं, जिनेवा में एक छोटा सा यूएन के ऑफिस में ख़िताब होता है जिसको लीड कर रहे हैं इमरान खान के बेटे कासिम खान। और अगर हम इस तस्वीर को आपके सामने रखें तो पता चलता है कि कासिम खान के बिल्कुल साथ बैठे हैं नसीम बलोच। अब नसीम बलोच हैं क्या? नसीम बलोच बीएलए के एक ऐसे हम कह सकते हैं, उनकी एक ऐसी ब्रिगेड के फाउंडर्स में से आते हैं जो पाकिस्तान में सिर्फ बेचैनी और इल्लीगल एक्टिविटीज़ करते हैं। अब ये बलोच बीएलए, और ये आपको पता है कि कैसे पाकिस्तान को दिन ब दिन उन्होंने अटैक्स किए, बलूचिस्तान के हालात को ख़राब करने की कोशिश की है, पाकिस्तान को एक पुरअमन मुल्क से हटाकर एक ऐसा मुल्क बनाने की कोशिश कर रहे थे जहाँ पे पाकिस्तान जो है वो सिक्योरिटी के चैलेंजेस से दो चार था। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के हमले हो रहे थे, पाकिस्तान में इल्लीगल एक्टिविटीज़ हो रही थी। अब ये एक ऐसी मूवमेंट है बलोच के, उनका बस एक ही काम है पाकिस्तान में पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना। अब मुझे ये समझ नहीं आती कि इन लोगों के साथ बैठकर आप किस तरह की पॉलिसी बना रहे हैं। आप यूरोपियन यूनियन को एक इतना बड़ा पैगाम दे रहे हैं कि आप अपना जीएसपी प्लस स्टेटस पाकिस्तान से ले लें। अगर जीएसपी प्लस स्टेटस पाकिस्तान से चला जाता है नाज़रीन, तो पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट है वो कैसे मुश्किल से दो चार हो जाएगी, ये मैं आपको बयान नहीं कर पा सकती। मगर ये चीज़ें जब मंजर आम पे आती हैं और इस तरह के लोग जिनेवा में बैठकर, यूएन के दफ्तर में बैठकर या यूएन के प्रीमिसेस में बैठकर तकरीर करते हैं, तो दिल को बड़ा अफसोस होता है कि ये अवाम तो पढ़ी लिखी है, ये अवाम तो ऐसी अवाम है ही नहीं कि किसी के हाथों भी इस्तेमाल हो सके। मगर अनफॉर्चुनेटली जो किरदार मैंने नाम लिए, चाहे वो नसीम बलोच हों, चाहे वो जुल्फ़ी बुखारी हों, या ऐसे लोग हों जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पे बैठ के बस ज़हर ही उगलते हैं, तो आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं।
اب اتنا بڑا میسج دینا، دنیا بھر کے میڈیا نے اس کو کور کیا کہ یہ دیکھیں جی پاکستان کے جو ایک ٹائم پہ پرائم منسٹر ہوا کرتے تھے، ان کے بیٹے تو یورپین یونین سے ہاتھ جوڑ کر کہہ رہے ہیں کہ آپ جی ایس پی پلس اسٹیٹس واپس لے لیں۔ یہ چھوٹی موٹی بات نہیں ہے، یہ بہت بڑی بات ہے، یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ اس طرح کے لوگ بڑی بڑی کنونشن سے، بڑے بڑے دفتروں میں بیٹھ کر، بڑے بڑے فورمز پہ بیٹھ کر ایک ایسی باتیں کریں جو پاکستان کے اگینسٹ استعمال ہو رہے ہیں۔ بی ایل اے کے جو ایسوسیٹڈ لوگ ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کر آپ ان کے ساتھ ہاتھ ملا رہے ہیں، اور بات تو ایک ہی ہے، بات تو سچی ہے، اور بات تو بالکل حق ہے کہ پاکستان کے خلاف جو زہر اگلنا ہے وہ بند نہیں ہو پا رہا۔ پاکستان اس کے باوجود سٹینڈ کر رہا ہے، پاکستان اس کے باوجود اپنے علاوہ باقی ملکوں کے فیصلے بھی کر رہا ہے۔ پاکستان اس کے علاوہ اپنی سیکیورٹی فورسز، اگر ہم یہ دیکھیں کہ کیسے وہ دن رات پاکستان کو پروٹیکٹ کرتی ہیں، پاکستان کے سیکیورٹی چیلنجز ہیں، پاکستان میں اکنامیکل چیلنجز ہیں، پولیٹیکل چیلنجز ہیں، اس کے باوجود پاکستان جو ہے وہ بالکل ایک فرم سٹینڈ کر رہا ہے۔ اس کے باوجود پاکستان کو ہلانے کی، پاکستان کے اس طرح کی اسٹیٹسز کو ریووک کرنے کی، سیبوٹاج کرنے کی جو یہ سازشیں ہیں، یہ ناکام ہوں گی اور آگے بھی ہوتی جائیں گی۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ اس طرح کے لوگ جب کسی فورم کو مس یوز کرتے ہیں تو پاکستان کی جو یہ بات سچی ہے، یہ بات جھوٹی نہیں ہے، جب بھی کسی ملک کے خلاف کوئی اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے تو انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر اس کو بڑا ہی باریکیوں سے دیکھا سنا جاتا ہے، وہ بھی اس ٹائم پہ جہاں پہ پاکستان ایران کے لیے میڈیشن کی باتیں کر رہا ہے۔ پاکستان میں جلد ایرانین اور یو ایس ڈیلیگیشن پاکستان میں آئے گا، جو پاکستان کو ایک بہت ایڈوانٹیج دے رہا ہے پورے خطے سے۔ پاکستان جو ہے وہ آواز اٹھا رہا ہے کہ جو یہ جنگ ہے، یہ ورلڈ وار 3 ہے، اس کو روکا جائے، اور اس وقت اس طرح کے اقدامات لینا مجھے لگتا ہے کہ اٹس اے ویری شیمفل ایکٹ فرام سچ پیپل جو بڑے ایجوکیٹڈ ہیں۔ آئی ڈونٹ تھنک سو یہ چیزیں سپورٹ کرنی چاہیے وین یو آر ہائیلی ایجوکیٹڈ، وین یو ہولڈ اے ڈگری آف اے ویری پاپولر ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس۔ تو میں تو اس چیز کو کنڈیم ہی کرتی ہوں، اور اس طرح کی چیزیں پاکستان کو تو کچھ نہیں کر پائیں گی، بہرحال وہ لوگ جیسی باتیں کرتے ہیں انہی کا اسٹیٹس خراب ہوگا اور ہوتا بھی آئے گا، کیونکہ پاکستان جو ہے اب وہ انٹرنیشنل لیول کے اوپر بہت زیادہ اس کو سراہا جا رہا ہے، اور پاکستان کی جو ہمیشہ سے پالیسی رہی ہے کہ ہمیشہ حق کے ساتھ کھڑا ہونا ہے اور ناانصافی کو دور رکھنا ہے، ناانصافی کے خلاف آواز اٹھانی ہے، پاکستان کو اب اس چیزوں سے کوئی روک نہیں سکتا۔ آئی ہوپ آج کا ویلاگ آپ کو پسند آیا ہو۔ ہمیں اپنی فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب اور سپورٹ کیجیے گا۔ کیپ سپورٹنگ اینڈ کیپ واچنگ دلیل ڈیجیٹل۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔